पावरफुल वक्त फिर पावरफुल वजीफा दोनों एक साथ हो जाए तो सोने पे सुहागा, इंशाअल्लाह उसकी दुआ जरूर कबूल होती है। ऐसे पावरफुल वक्त में अगर पावरफुल वजीफा करता है तो अल्लाह उसकी दुआ जरूर कबूल फरमाता है। ये पावरफुल वजीफा है और पावरफुल वक्त है, दोनों एक साथ जमा हो जाए तो सोने पे सुहाना वाली ये बात है। और ऐसे वक्त में अल्लाह बंदे की दुआ रद्द नहीं फरमाता, रब उसकी बंदे की दुआ कबूल फरमाता है। चाहे हमारे इस्लामी बहन वो नमाज पढ़े, चाहे हमारी भाई वो नमाज पढ़े, उस नमाज का नाम है तहज्जुद। तहज्जुद के नमाज जो पढ़ने के लिए उठता है और रात के सन्नाटे में, जबकि सारी जमीन वाले, सारे कायनात, सारे लोग सोया करते हैं, ख्वाबे गफलत में पड़े रहते हैं, ऐसे वक्त में जब बंदा या बंदी उठ करके रब की रजा चाहता है, रब की बारगाह में फरियाद करने लगता है, रब की बारगाह में अपने तमाम मुश्किलात को रखते हैं, परेशानियों को रखता है, दर्द भरी लबो लहजे में रब को पुकारता है, रब इरशाद फरमाता है, ए बंदा जात, मैंने तुम्हारे नमाज को कबूल फरमाया और तुम्हारी दुआओं को भी कबूल फरमा लिया और तुम्हारी तमाम तकलीफों को मैंने हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर दिया। इस नमाज का नाम है तहज्जुद मेरे दोस्तों। बड़ी बरकत वाली नमाज है, बहुत फजीलत वाली नमाज है। अल्लाह तबारक व ताला को तमाम फराइजात वाजिबात के बाद तमाम नवाफिल में अगर सबसे ज्यादा पसंद है तो वो है तहज्जुद की नमाज। तहज्जुद की नमाज रब को बहुत पसंद है, तो आपसे गुजारिश है तहज्जुद की नमाज पढ़ा करें। जब बंदा तहज्जुद की नमाज पढ़ने के लिए उठता है रात की तारीकी में, रात की सन्नाटे में, जबकि सारी दुनिया सोई रहती है, ख्वाबे गफलत में पड़े रहते हैं, ऐसे वक्त में जब बंदा नमाज तहज्जुद अदा करने के लिए उठता है, ये तो बात ये समझ ले कि तहज्जुद की नमाज पढ़ने के लिए आप उठते नहीं है बल्कि आपको उठाया जाता है। वही बंदा या वही बंदी तहज्जुद की नमाज पढ़ा करते हैं जिसे अल्लाह की तौफीक होती है, अल्लाह जिसे उठाता है। तो बड़े खुश नसीब है वो बंदे जो तहज्जुद की नमाज के लिए रात के सन्नाटे में उठा करते हैं और तहज्जुद की नमाज पढ़ा करते हैं। रात के सन्नाटे में जब बंदा तहज्जुद की नमाज पढ़ने के लिए उठता है, अल्लाह तबारक व ताला अपने शान के मुताबिक पहले आसमान में नुज़ूल इजलाल फरमाता है और कहता है कोई मेरा बंदा जो परेशानियों में है कोई मेरी बंदी जो तकलीफों में है कोई मेरा बंदा जो फला फला हाजत में गिरफ्तार है कोई मेरी बंदी जो फला फला तकलीफों में घिरी हुई है, वो कहे उसकी तकलीफों को मैं दूर कर दूंगा, उसकी परेशानियों को मैं दूर कर दूंगा, उनकी तमाम आलाम व मसाइब से उसी में निजात कर अता करूंगा। तो जरूरत हमें है, हमें उठना होगा। हमारे वो भाई जो महीनों से दुआ कर रहे हैं, कहते हैं हमारी दुआ हजरत कबूल नहीं हो रही है। सालों से कोई भाई दुआ कर रहे हैं, कहते हैं कि भाई हजरत हमने 1 साल से दुआ कर रहे हैं, हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही। तो मेरे भाइयों, आप इस तरीके से तहज्जुद की नमाज एक मरतबा पढ़ के देखो, इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है आपकी दुआ रायगा नहीं जाएगी, अल्लाह आपकी दुआ को कबूल फरमाएगा। बस तहज्जुद की नमाज पावरफुल नमाज, बाबरकत नमाज, फजीलत वाली नमाज, रहमत वाली बरकत वाली नमाज है। लेकिन एक बात याद रखें, तहज्जुद की नमाज वही शख्स पढ़े जो दिल के 5 वक्त की नमाज पढ़ा करता है, फराइजात को जो छोड़ता नहीं है, वाजिबात को जो नहीं छोड़ता है। वरना पता चला तहज्जुद की फजीलत आप बरकतें हासिल करने के लिए आप फजर नहीं पढ़ते, जोहर नहीं पढ़ते और तहज्जुद पढ़ना शुरू कर देते, असर मगरिब ईशा नहीं पढ़ते हैं और तहज्जुद की नमाज पढ़ना शुरू कर देते हैं। देखिए, नमाज पढ़ेगी सवाब तो मिलेगा, लेकिन जो फायदा आपको मिलना चाहिए वो फायदा नहीं मिल पाएगा। फर्ज फर्ज है, वाजिब वाजिब है और नवाफिल नवाफिल होती है। फर्ज का दर्जा तमाम नमाजों में अफसल है, इसलिए फराइजात वाजिबात को पहले अदा करें। फर्ज फजर, जोहर, असर, मगरिब, इशा 5 वक्त की नमाज जो हम पर फर्ज है, इसे अदा कीजिए और रात की तारीकी में चुपके से उठ करके तहज्जुद की नमाज पढ़ा कीजिए। जो तकलीफ है, जो परेशानियां हैं, जो मुसीबत है, कारोबार में बंदिश है, नहीं चल रहा है, बिजनेस में माइनस पे आते चले जा रहे हैं, घर में तंदस्ती है, गरीबी है, मुफलिसी का शिकार हो चुके हैं, बच्ची है, अच्छा रिश्ता नहीं आ रहा है, या लड़का है, अच्छी जगह से पैगाम नहीं आ रहा है, तरह तरह की जो भी तकलीफें हैं, इन तमाम तकलीफों का हल ये है कि फराइजात दिन के 5 वक्त की नमाज पढ़ने के बाद रात की तारीकी में उठकर तहज्जुद की नमाज पढ़ लो। उसके बाद अल्लाह से कहो, मौला मेरी ये तकलीफ है, ये परेशानी है, ये मुसीबत है, इंशाअल्लाह याद रखना
ایک دن نہیں تو دوسرے دن نہیں تو تیسرے دن، ضرور 3 دن کے اندر اس نماز کی برکت، آپ کی دعا اللہ ضرور قبول فرمائی۔ آپ کو میں ایک وظیفہ بتاتا ہوں، اس نماز کو پڑھنا، چاہے 2 رکعت پڑھے، 4 رکعت پڑھے، 6 رکعت پڑھے، 8 رکعت پڑھے، 10 پڑھے یا 12 رکعت تک پڑھ سکتے۔ پڑھ لینے کے بعد تہجد کی، اگر وقت رہے اچھا تو انشاءاللہ 10-12 رکعت پڑھ لیجئے، اگر وقت کم ہے تو آپ 2 ہی رکعت پڑھیے یا 4 ہی رکعت پڑھیے، لیکن پڑھیے۔ علماء بیان کرتے ہیں کہ تہجد کی نماز ہر شب میں پڑھا کرو، بہت بابرکت نماز ہے۔ اگر ہر رات کو نہیں ہو سکتا ہے تو کم سے کم ہفتے میں ضرور ایک تہجد کی نماز پڑھ لیا کرو۔ اگر ہفتے میں نہ ہو تو مہینے میں ضرور پڑھا کرو، مہینے میں نہ ہو تو سال میں پڑھو، لیکن ضرور پڑھو۔ سال میں بھی اگر کوئی نہیں پڑھتا ہے تو زندگی میں ایک مرتبہ ضرور تہجد کی نماز پڑھ لیا کرو، اس میں بہت برکات فضیلت ہے میرے دوست۔ تو تہجد کی نماز نیت کیسے کرے گی؟ یوں تو نیت دل کے پختہ ارادے کو کہتے ہیں، زبان سے کہنا مستحب ہے۔ نیت کی میں 2 رکعت نماز تہجد کی واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھ دیجیے، اور اس کا طریقہ یہ میں بتا رہا ہوں۔ نیت کرنے کے بعد آپ ثنا پڑھیں گے، ثنا پڑھ لینے کے بعد تعوذ اور تسمیہ پڑھیں گے، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں گے۔ سورہ فاتحہ پڑھ لینے کے بعد اگر میں سورہ فاتحہ پڑھ کے بتاؤں تو ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے، بہت سارے لوگ کہتے ہیں حضرت لمبی ویڈیو بناتے ہیں، تو ویڈیو کو شارٹ کرنے کے لیے میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا ہوں، آپ کو بتا دیتا ہوں کہ سورہ فاتحہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد ہو سکے تو آپ سورہ اخلاص 11 مرتبہ پڑھا کیجئے پہلی رکعت میں۔ دوسری رکعت میں بھی آپ جب اٹھیں گے تو بسم اللہ پڑھ کر سورہ فاتحہ پڑھیں گے، سورہ اخلاص پھر سے 11 بار پڑھیے۔ اسی طرح 2 رکعت نماز مکمل کیجئے۔ اس کے بعد 313 مرتبہ آپ کو آیت کریمہ پڑھنا ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس آیت کریمہ کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے، 313 313 مرتبہ پڑھنا ہے، لیکن آپ کو معلوم ہے کوئی بھی وظیفہ کریں گے اس سے اول آخر درود شریف پڑھنا ہے۔ درود شریف آپ کم سے کم 3 مرتبہ، 5 مرتبہ، 11 مرتبہ پڑھ لیجئے، اول میں بھی آخر میں بھی۔ اس کے بعد یہ آیت کریمہ پڑھنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑائے، دعائیں مانگے، جو پریشانیاں ہیں تمام تکلیفوں پریشانیوں کو رب سے کریے۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے پہلی شب میں اس طریقے سے، جو طریقہ میں نے آپ کو بتایا، اس طریقے سے نماز پڑھ لیں گے تو پہلی شب میں آپ کی دعا قبول ہو جائے گی۔ اگر پہلی شب میں دعا قبول نہیں ہوتی ہے تو دوسری شب میں بھی اسی طرح نماز پڑھ لیجیے۔ دوسری شب میں بھی اگر آپ کی نماز کے بعد آپ جو دعا مانگ رہے ہیں قبول نہ ہو تو تیسری شب میں، تیسری رات ضرور آپ اس طریقے سے نماز پڑھ لیجیے، انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہو جائے۔ تو پیارے ناظرین، اسی طرح بہت سارے نمازوں کے متعلق میرا پریکٹیکل ویڈیوز بھی اس چینل پر موجود ہے۔ آپ سے گزارش ہے نماز پڑھنے کا طریقہ، نماز فجر کی نماز کس طرح پڑھے، ظہر کی نماز کیسے پڑھے، عصر میں کتنی رکعت پڑھے، مغرب میں کتنی رکعت پڑھے، عشاء میں کتنی رکعت پڑھے، بالخصوص واجب جو ہے وتر واجب، اس کی نماز کا طریقہ کیا ہے، کس طرح سے پڑھنا ہے، ہمارے اسلامی بھائی کیسے پڑھیں گے، اسلامی بہنیں کس طرح سے پڑھیں گی، یہ تمام طریقوں پر، تمام نمازوں پر پریکٹیکل ویڈیوز بھی اس چینل کے اندر موجود ہیں۔ تو میرے دوستو، آپ سے گزارش ہے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کر کے اپنے دوستوں احبابوں میں ضرور شیئر کریں تاکہ اس کو بھی فائدہ حاصل ہو جائے۔ اس ویڈیو کے ذریعے اگر وہ کچھ نیکیاں حاصل کرتا ہے تو کچھ نہ کچھ نیکیاں آپ کے نامہ اعمال میں اضافہ ہوتا ہے۔